एक तरफ बढ़ती आबादी और सड़कों पर व्हीकल्स की तादाद का नाकाबिले बर्दाश्त बोझ, तो दूसरी जानिब बड़ी शाहराहों की गलत डिजाइनिंग चंद लम्हों में ट्रैफिक का दबाव पैदा करने के लिए काफ़ी है। लाहौर के 82 मुकामात ऐसे हैं जहां पर ट्रैफिक जाम रहना एक मामूल बन चुका है और उनकी रीमॉडलिंग बहुत ज़रूरी हो चुकी है। तफसीलात के लिए बात करते हैं ज़ैनुल आबदीन से। ज़ैन, बताइए इस बारे। लाहौर की सड़कों की सूरत हाल पर नजर डाली जाए तो हर मरकजी शाहराह और जो सेकेंडरी शाहराह है वहां पर ट्रैफिक का जाम रहना मामूल है। इस हवाले से लाहौर न्यूज ने तहकीकात की तो ये चीज सामने आई कि लाहौर में ट्रैफिक जाम के जो असबाब हैं उनमें बड़ा सबब बड़ी शाहराहों का डिजाइन भी है। सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर की मरकजी शाहराहों का जियोमेट्रिकल डिजाइन ही गलत बनाया गया। इस सिलसिले में टिप्पा और ट्रैफिक पुलिस की तरफ से मुश्तरका तौर पर एक सर्वे किया गया जिसमें होशरबा इंकशाफात ये सामने आए कि लाहौर के 82 मुकामात ऐसे हैं जहां पर हर वक्त ट्रैफिक का जाम रहना मामूल है। इसमें तेज रफ्तारी डिजाइन अपग्रेड ना होने से भी ट्रैफिक जैम और हादसा बढ़ रहे हैं। सर्वे में इस अमर का इंकशाफ किया गया कि बागों के शहर के 82 जंक्शन की रीमॉडलिंग की जरूरत है क्योंकि सड़कों के मौजूदा इंफ्रास्ट्रक्चर की सलाहियत जो गाड़ियां हैं उनकी तादाद की मुनासबत से कम है। सर्वे में ये चीज बताई गई कि गड़ी शाहू, मिकलोर रोड और मुगलपुरा जंक्शन पर ट्रैफिक का जाम रहना मामूल है। इसी तरह लारी अड्डा, शाहदरा, वहादत रोड और इचरा के जंक्शन पर भी ट्रैफिक का दबाव है। मजंग, ठोकर न्याज बेग, मेन मार्केट, गुलबर्ग, मॉडल टाउन और टाउनशिप सेक्टर ट्रैफिक मैनेजमेंट के मुंतजिर है। ग्रीन टाउन, कोट लखपत, कहना और रायमंड सेक्टर में भी ट्रैफिक रवानी की बेहतरी दरकार है। इसी तरह सेंट्रल लाहौर की बात की जाए तो कुर्तबा चौक से इचरा तक बने जो यू टर्न है वहां पर भी ट्रैफिक रवानी को बेहतर बनाने की जरूरत है। पार्टी चौक, दाता दरबार और इसके मुल्हिका इलाकों में ट्रैफिक मैनेजमेंट की अशद जरूरत है। इस सर्वे में यह भी बताया गया कि कैंट के इलाका नदीम चौक, कैंट फोर्ट्रेस चौक से लेफ्टिनेंट कर्नल मुस्तफा चौक बेहतरी की जरूरत है। इसके अलावा परवेज असलम चौक, कैंट, क्रीम ब्लॉक चौक, सेंटर पॉइंट, नर्स कलमा चौक, इसकी भी कुशादगी की जरूरत है। शादरा, गड़ी चाहू, घोड़ा चौक, मॉल रोड, ख्याबान इकबाल जंक्शन की भी रीमॉडलिंग दरकार है। ये शहर के 82 मुकामात ऐसे हैं जहां पर ट्रैफिक का जाम रहना मामूल है। और ज़ैन, आपने बताया कि ज्योमेट्रिकल डिज़ाइन गलत बनाया गया। दूसरी जानिब ये देखा गया है कि जो शाहराहें पंजाब गवर्नमेंट और ज़िले इंतज़ामिया की जानिब से सिग्नल फ्री की गई थी वहाँ यू टर्न्स के साथ ही रोड कट्स बना दिए गए हैं मुकामी अफराद की जानिब से। इस हवाले से इकदाम क्यों नहीं किए जाते? इन गैर कानूनी कट्स को क्यों ख़त्म नहीं किया जाता? बिल्कुल उसामा, ये जो लाहौर की सड़कों का ज्योमेट्रिकल डिजाइन में गलतियां हैं उसकी एक वजह ये रोड कट्स भी हैं। इस हवाले से भी एक सर्वे किया गया तो उसके मुताबिक शहर में 882 गैर कानूनी रोड कट्स मौजूद हैं जो कि लोगों ने आज खुद बना लिए और किसी भी मजाज अथॉरिटी से उसकी मंजूरी नहीं ली गई। यही वजह है कि जो शहरी हैं वो सफर करते हुए इन गैर कानूनी रोड कट्स का ज़ैन, यहाँ मेरा एक ज़िमनी सवाल है कि सहाफ़ती जिम्मेदारियाँ अदा करते आपको मालूम हो चुका है कि 882 रोड कट्स जो हैं वो गैर कानूनी हैं, तो ज़िले इंतज़ामिया इस हवाले से इकदाम क्यों नहीं करती? क्या वो लोग इतने मजबूत हैं या पैसे का लेन देन है? उसामा, बुनियादी तौर पर तो ये टीपा और ट्रैफिक पुलिस की तरफ से ही सर्वे किया गया जिसमें इस अमर का इंकशाफ किया गया कि लाहौर की शाहराहों पर 982 गैर कानूनी रोड कट्स हैं। इन रोड कट्स को बंद करने के लिए जो समरी है वो पंजाब हुकूमत को भी अरसाल की गई और पंजाब हुकूमत की तरफ से फिलफौर इन रोड कट्स को बंद करने का हुक्मनामा भी सादर कर दिया गया। लेकिन सियासी दबाव की वजह से और अफसरान की मुबैना गफलत और लापरवाही की वजह से इन रोड कट्स को बंद नहीं किया गया। मुबैना गफलत की वजह से रोड कट्स को बंद नहीं किया गया। ज़ैन, हमारे साथ ही रहेगा। दूसरी जानिब बड़ी शाहराहों पर ट्रैफिक रूल्स और लाइन की पासदारी करने का भी फुकदान है। नतीजे के तौर पर ट्रैफिक का दबाव बढ़ जाता है। इस हवाले से जानते हैं लाहौर न्यूज़ के नुमाइंदे मुजाहिद लतीफ़ से। जी मुजाहिद, ये बताएगा कि लेन की पासदारी कितनी ज़रूरी है और मुफीद है, मगर इस पर अमल दरामद क्यों नहीं हो पा रहा? देखिए जी, अमल दरामद ना होने की बहुत सारी वजूहात हैं जो जिनमें से चंद ये हैं कि कनाल रोड, मार रोड, जेल रोड, गुलबर्ग, मेन बुलेवार्ड, फिरोजपुर रोड बड़ी शाहराहें हैं और छोटी के साथ साथ बड़ी शाहराहों पर लेन की पासदारी का फुकदान है। कनाल रोड पर बाइक्स कारों की लेन पर, कारें बाइक्स की लेन पर हमें दिखाई देती हैं, नजर आती हैं और दीगर बड़ी शाहराहों पर भी ट्रैफिक रूल्स की पासदारी कम होती है और इन
قانون کی پاسداری پر عمل درآمد کروانا یقیناً ٹریفک پولیس کی ذمہ داری ہے۔ جن جگہوں پر وارڈن موجود ہوں وہیں پر ٹریفک رولز پر عمل ہو رہا ہوتا ہے، یہ ہم اکثر دیکھتے ہیں۔ لین میں پاسداری کرانے کی مہم شروع کی گئی مگر اب بھی وہ دم توڑ چکی ہے۔ اپنی لین میں چلنے سے ٹریفک جام جیسی صورتحال سے بچا جا سکتا ہے، ماہرین بھی یہ کہتے ہیں، اور عام لوگ جو سڑکوں پر ٹریفک میں پھنسے ہوتے ہیں ان کا بھی یہی ماننا ہے۔ کئی شہروں پر انسانی آنکھ کی بجائے کیمروں سے مدد لازم ہو چکی ہے۔ کنار روڈ پر چند سیکنڈ کے لیے کوئی گاڑی رک جائے یا خراب ہو جائے تو فوری طور پر وہاں پر لمبی قطاریں لگ جاتی ہیں۔ وارڈنز کو بھی صرف چلان کرنے پر معمور کر دیا گیا ہے۔ ٹریفک وارڈنز اگر دیکھا جائے تو لاہور میں 3000 سے 3200 کے قریب ٹریفک وارڈن ہیں، جن میں شہر کی بڑی آبادی، بہت ساری بڑی شاہراہیں ہیں جہاں پر ٹریفک وارڈن ہمیں دکھائی ہی نہیں دیتے ہیں۔ یہاں تو ان کو قانون کی پاسداری کے لیے صرف چالان کرنے میں مصروف عمل ہم دیکھتے ہیں کہ ایک جگہ پہ اگر ٹریفک وارڈنز ہیں تو 2-2 3-3 ٹریفک وارڈن کھڑے لوگوں کے چالان کرتے ہیں اور ان کے ساتھ جو جرمانے کی رقم ہے وہ ادا کرواتے رہتے ہیں۔ لیکن جو قانون کی پاسداری ہے، کیونکہ ٹریفک کا جو لائن کی پابندی ہے بڑی شاہراہوں پہ، وہ بے حد ضروری ہے۔ اگر اس پر عمل درآمد نہ ہو، کوئی بھی لائن کی پاسداری اگر نہ کرے تو ٹریفک جام فوری طور پر خاص کر بڑی شاہراہوں پر ہو جاتی ہے۔ اگر ہم ٹریفک وارڈن کو دیکھتے ہیں تو وہ صرف مال روڈ پر ہمیں دکھائی دیتے ہیں جہاں پر بڑی بڑی شخصیات جو ہیں وہاں سے ان کا گزر ہوتا ہے تو وہاں پر کھڑی ہوتی ہیں، اور اس کے بعد اگر وارڈنز بھاگتے ہوئے سڑکوں پر دوڑتے ہوئے ہمیں دکھائی دیتے ہیں تو کوئی بھی ان کے سینئر آفیسر مجاہد ہمارے ساتھ ہی رہے گا۔ سیف سٹیز کے کیمرے مکمل فعال نہیں ہو سکے۔ ذرائع کے مطابق شہر میں لگے ہوئے 7800 میں سے 5300 کیمرے فعال۔ زیادہ تر کیمرے بیٹریاں نکالنے کی وجہ سے کام نہیں کر رہے، کچھ بیٹریاں نکال لی گئیں اور کچھ چوری ہو گئیں۔ اہم شاہراہوں پر نصب 2500 کیمرے تاحال مرمت کے منتظر ہیں۔ اس بارے میں مزید جان لیتے ہیں نمائندہ لاہور نیوز مدثر حسین سے۔ جی مدثر، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، موجودہ جو پنجاب حکومت ہے اور جو سابقہ پنجاب حکومت تھی ان کی طرف سے یہ متعدد بار دعوے کیے گئے کہ جو لاہور میں سیفٹی کیمرے لگائے گئے ہیں ان کا مکمل طور پر جلد فعال کر دیا جائے گا۔ لیکن اب صورتحال کی بات کی جائے کہ جو اب موجودہ صورتحال ہے لاہور میں، جو 700 کے قریب جو ہیں وہ اہم شاہراہوں پر، چھوٹی بڑی شاہراہوں پر کیمرے لگے ہوئے ہیں، جن میں اب جو ہے 5300 جو کیمرے ہیں وہ کام کر رہے ہیں، جبکہ 2500 کیمرے جو ہیں وہ تاحال خراب پڑے ہیں اور اس بات سے منتظر ہیں کہ کب ان کو جو ہے وہ ٹھیک کیا جائے۔ زیادہ تر جو کیمرے ہیں ان کی جو بیٹریاں ہیں وہ جو ایکسپائر ہو چکی ہیں، خراب ہو چکی ہیں۔ کچھ کیمروں کی بیٹریاں جو ہیں وہ چوری بھی ہوئی ہیں اور بیٹریاں خراب ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ کیمرے جو ہے وہ بند ہو جاتے ہیں اور ان کی جو مینٹیننس کا کام ہے وہ نہیں ہو سکتا ہے۔ جب یہ 2016-17 میں کیمرے لگائے گئے تھے، سیفٹی اتھارٹی بنائی گئی تھی، تب جو ہے وہ ہواوے کمپنی، نجی کمپنی ہے چائنا کی، اس نے جو ہے یہ تمام جو ہے وہ کیمرے لگانے کا کام کیا تھا۔ اب جو ڈالر کی قیمت اب 104 روپے کا ڈالر تھا، اب جو جیسے ہی ڈالر کی بے تحاشا قیمتوں میں اضافہ ہوا، اس کے بعد جو نجی کمپنی تھی وہ جو ہے وہ اس نے کام کرنے سے انکار کر دیا۔ پھر سابقہ حکومت سے اس کے مذاکرات ہوتے رہے، جو وہ مذاکرات ناکام ہوئے، جو ہے موجودہ حکومت سے بھی اس کے مذاکرات ہوئے لیکن وہ مذاکرات جو ہے وہ قائد حکومت تک نہیں پہنچ سکے۔ اس کے بعد اب جو ہے وہ پاکستان کی جو نجی کمپنیاں ہیں وہ کیمرے ٹھیک کرنے پر جو ہے وہ کام کر رہی ہیں۔ اب بھی جو ہے وہ اہم شہروں پر کیمرے خراب ہیں۔ جب کہیں کسی وقوع ہو جاتا ہے، چوری ڈکیتی ہو جاتی ہے تو تفتیشی افسر جب جو ہے وہ سیفٹی اتھارٹی سے رابطہ کرتے ہیں۔ جی ٹھیک ہے مدثر، آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا۔ ایک بار پھر نمائندہ لاہور نیوز زین العابدین کی طرف جاتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ شہر کے جو 82 مقامات ٹریفک جام کی زد میں ہیں ان کی ریماڈلنگ کے لیے آخر کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ جی زین العابدین، اپڈیٹ کیجیے گا۔ ٹریفک پولیس اور ٹیپا کی طرف سے ان 82 جو پوائنٹس ہے جہاں پر ٹریفک کا جام رہنا معمول ہے، ان کی سمری پنجاب حکومت کو ارسال کی گئی، تو اس میں گلشن راوی مین بلیوارڈ بند روڈ کی بحالی کے منصوبے کو تو رواں مالی سال کے جو سالانہ ترقیاتی پروگرام ہے اس میں شامل کر لیا گیا، لیکن اس کے علاوہ جو لاہور کے باقی 78 پوائنٹس ہیں ان کی سمری کے لیے جو استدعا پنجاب حکومت کو کی گئی تھی، پنجاب حکومت کی طرف سے اس استدعا کو مسترد کر دیا گیا ہے اور مالی سال 2024-25 کے بجٹ میں ان 78 جو مقامات ہیں ان کے لیے بجٹ مختص نہیں کیا گیا۔
बाद अज़ां टीपा की तरफ से सप्लीमेंट्री ग्रांट के जरिए पंजाब हुकूमत को ये फंड जारी करने की इस्तदा की गई, लेकिन दूसरी मरतबा टीपा इंतजामिया को सुबकी का सामना करना पड़ा और पंजाब हुकूमत की तरफ से दोबारा इन जो 78 पॉइंट्स हैं, 4 पॉइंट्स को तो माली साल में शामिल कर लिया गया, बाकी जो 78 पॉइंट्स हैं उनके लिए जो फंड्स हैं वो मुख्तस करने की जो समरी है उसको मुस्तरद कर दिया गया। इस तरह अगर ये कहा जाए कि इस रवा माली साल 2024-25 में लाहौर के इन पॉइंट्स पर ट्रैफिक का जाम रहना, आपका बहुत शुक्रिया ज़ैनुल आबदीन, मुजाहिद लतीफ़ और मुदस्सिर हुसैन, आप हमें तफसीलन आगाह कर रहे थे। आपको बता रहे हैं कि ट्रैफ़िक रवानी मुतासिर होती है, जिसकी बड़ी वजह ये है कि रीमॉडलिंग नहीं की गई रोड्स की, और रोड कट्स की वजह से भी ये ट्रैफ़िक